अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद ईशान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच की तलाश। स्क्रीन पर वीडियो देखकर आप समझ गए होंगे कि आज के प्रोग्राम का मौजू क्या है। जी बिल्कुल, आज हम बात करेंगे अपने प्रोग्राम में हम नदी के पुल की। प्रोग्राम में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको इस पुल के बारे में बताता चलूं, क्योंकि जो लोग इस पुल पे से जिनका गुजरना होता है, जो डेली हब जाते हैं या हब से कराची आते हैं, तो वो तो इस पुल की अहमियत को अच्छे से समझ सकते हैं। लेकिन जिन लोगों का इस पुल पे से गुजरना नहीं हुआ है, तो उनको मैं बताता चलूं ताकि उनको इस पुल की अहमियत का अंदाजा हो सके। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन और हज़रात, इस पुल को तकरीबन आज से 62 साल कबल जो है तामीर किया गया था, और तकरीबन 62 साल तक ये पुल सिंध और बलूचिस्तान को इस पुल ने जो है मिलाकर रखा। यहाँ काबिल जिक्र बात ये है कि अगर आपको हब आना हो या हब से कराची जाना हो, तो आपकी फर्स्ट प्रायोरिटी यही पुल थी। लेकिन हालिया जो बारिशें हुई, यकीनन वो मामूल से बहुत ज्यादा थी, और तकरीबन 1 से 1.5 माह तक जो है बारिशों का सिलसिला जारी रहा, जिससे नसबेला में बड़े पैमाने पर जो है तबाही हुई, जिसमें बहुत से लोगों के मकानात जो है वो तबाह हुए, फसलें तबाह हुई, मवेशी जो है वो सैलाब की नजर हो गए। इसी तरह जो बलूचिस्तान में मुख्तलिफ राब्ता सड़कें थी, वो भी जो है वो सैलाब की नजर हुई और बुरी तरह जो है मुतासिर हुई। उनमें से एक जो है वो हब नदी का पुल भी था। मैं आपको यहाँ बताता चलूं कि बारिशों से कबल अगर आप एंट्री पॉइंट्स की बात करें कराची से बलूचिस्तान की, तो 3 एंट्री पॉइंट मौजूद थे। लेकिन जैसी बारिशें हुई उसके बाद हब डैम जो भरा और उसका इजाफी पानी जो है वो हब नदी में छोड़ा गया, और तकरीबन 2 लाख क्यूसेक का रेला जो है वो हब नदी से गुजरा, और अपने साथ इस हब नदी के पुल का 150 फीट का हिस्सा भी जो है अपने साथ बहा कर ले गया, और इस पुल पर ट्रैफिक जो है वो तकरीबन मुकम्मल जो है वो मुअत्तल हो गई। जब ये पुल गिरा तो उस वक्त 2 रास्ते हमारे पास जो है बचे थे, जिनसे आप गुजर कर जो है बलूचिस्तान में एंट्री कर सकते थे। उनमें से बदकिस्मती से दूसरा रास्ता भी, जो बन मुराद का जो रास्ता था, वो भी अगले दिन जो है वो भी नदी बुर्द हुआ, और उस पर भी ट्रैफिक बहुत मुअत्तल हो गई, और जो तमाम तक जो ट्रैफिक थी उसका जो दबाव था वो हब बाईपास पर पड़ गया, जिससे आवाम को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा। यहाँ 3 परेशानियों का जो है आवाम को मुश्किलात का सामना करना पड़ा, और जो मैं आपसे जिनका मैं जिक्र आपसे करना चाहूंगा। पहली जो परेशानी है वो ये थी कि अगर आपको हब नदी पुल से अगर आप कराची से हब आते हैं, तो तकरीबन 2 मिनट के अंदर आप कराची से हब में इंटर हो जाते हैं। लेकिन जैसे ये पुल गिरा तो आपको हब आने के लिए तकरीबन हब बाईपास का रास्ता जो है वो इस्तेमाल करना पड़ता है, जिसकी वजह से तकरीबन 2 मिनट का रास्ता जो है वो 20 मिनट में तब्दील हो गया, जिससे इजाफी वक्त जो है हब में आने के लिए जो लगता था। दूसरा जो मसला है, दूसरी जो परेशानी है जो आवाम को उठानी पड़ी, वो ये थी कि ज़ाहिर बात है जब आप इजाफी सफर करते हैं तो आपको इजाफी फ्यूल भी जो है वो खर्च करना पड़ता है, जो आजकल आज की महंगाई के दौर में एक मिडिल क्लास शख्स के लिए, मिडिल क्लास अफराद के लिए जो बर्दाश्त करना बहुत मुश्किल है। तो लाजिम बात है फ्यूल की मद में भी जो है इजाफी खर्चा हो रहा था, और जो लोकल ट्रांसपोर्ट है उसने भी अपने किराया में जो है इजाफा कर दिया गया था। तीसरी जो अहम परेशानी जो मैं समझता हूँ, तो जब ये पुल गिरा तो उसके बाद तमाम तक ट्रैफिक का दबाव जो हब बाईपास पर पड़ा, क्योंकि हब एक सनती शहर है, और खासकर छुट्टी के औकात, जो कंपनी को छुट्टियों के औकात होते हैं, जैसे सुबह 7 बजे या शाम को 5 बजे के दरमियान, इस वक्त जो है शदीद ट्रैफिक का दबाव जो है हब बाईपास पर पड़ता था, और घंटों घंटों जो है वो ट्रैफिक जो है वो जाम हो जाती थी, जिससे आवाम को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ता था। अब आपको इन तमाम बातों से इस पुल की अहमियत का अंदाजा हो चुका होगा। अब बात करते हैं कि जब ये पुल गिरा तो इसके बाद क्या इसमें पेश रफ्त हुई। तो जैसे ये पुल गिरा, इसके बाद जो है एनएचए के चेयरमैन ने भी जो है इस पुल का विजिट किया, और इस पुल को गिराकर एक नए पुल बनाने की मंजूरी दी। लेकिन यहाँ पे हुआ ये, क्योंकि इस पुल को बनाने में, नए पुल को बनाने में तकरीबन 2 से 2.5 साल का अर्सा दरकार था, तो वहां पर ये फैसला किया गया कि जब तक ये पुल तैयार होता है तो इसका एक मुतबादिल रास्ता जो है वो बनाया जाएगा, ताकि आवाम की जो परेशानी है उसमें कमी की जा सके। क्योंकि उस वक्त बारिशों का सिलसिला स्टार्ट था, और हब नदी में भी जो है पानी का बहाव काफी तेज था,
تو کچھ دن بعد ان بارشوں میں کمی آئی اور ہم ندی میں پانی کے بہاؤ میں بھی کمی آئی، اور یقیناً پھر وہ پل کا کام اسٹارٹ بھی کیا گیا، لیکن کچھ دن بعد دوبارہ وہ جو ہے بارشیں اسٹارٹ ہوئی اور اب ندی میں پانی کا بہاؤ میں جو اضافہ ہو گیا اور کام جو ہے وہیں رک گیا۔ جس کے بعد پھر یہ فیصلہ کیا گیا کہ جیسی بارشیں رکیں گی اور ہم ندی میں پانی کا بہاؤ میں جو ہے کمی آئے گی، اس کے بعد جو ہے پھر سے اس کام کو اسٹارٹ کیا جائے گا۔ لیکن یہاں پہ بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ بارشیں بھی رک گئیں اور اس کے بعد جو ہے ہم ندی کے بہاؤ پانی کے بہاؤ میں بھی جو ہے کمی آئی، لیکن کام جو ہے اس کا اسٹارٹ نہیں ہو سکا۔ جس کے بعد ایک دفعہ پھر جو ہے اس کی خبریں مختلف سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر جو ہے وہ گردش کرتی رہیں، اور لیکن اس کے باوجود اس پل کے جو متبادل راستے کا کام وہ دوبارہ سٹارٹ نہیں ہو سکا۔ اس کے بعد جو ہے مختلف حق کی جو مختلف سیاسی پارٹیاں ہیں، سماجی شخصیات ہیں، تاجر برادری ہے، وہ میدان میں آئے اور ایک احتجاج کا جو ہے سلسلہ جو ہے وہ شروع ہو گیا، اور انہوں نے ایک الٹیمیٹم دیا کہ اگر اتنے دنوں تک NHA کی جانب سے اس پہ کام شروع نہیں کیا جاتا ہے تو وہ خود استعمال کر کے یا اپنی مدد آپ کے تحت اس پل پر کام جو ہے شروع کریں گے۔ گزشتہ ہفتے کی ہم بات کریں تو گزشتہ ہفتے جو ہے NHA کی جانب سے اس پل کے متبادل راستے پر جو ہے وہ کام شروع کر دیا گیا۔ آج 10 دن سے زائد کا عرصہ گزر چکا ہے اور اس وقت تک بھی کام جو ہے بہت سست روی کا شکار ہے، جس کے بعد ایک دفعہ پھر یہ خبریں سوشل میڈیا اور مختلف میڈیا پلیٹ فارم کی زینت بنی، اور لیکن اب کی بار اس کا جو ہے اسسٹنٹ کمشنر ہب سامع اللہ ترین صاحب نے نوٹس لیا اور وہ خود میدان میں آئے، اور انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ اس پل کے ساتھ ایک دوسرا متبادل راستہ جو ہے وہ اپنی مدد آپ کے تحت بنایا جائے، جس سے انہوں نے مختلف جو ہے صوبائی محکموں سے رابطے کیے، جن میں BDA ہے یا ایریگیشن ڈپارٹمنٹ ہے یا CNW، ان سے انہوں نے رابطے کیے اور فیصلہ کیا گیا کہ اب اس کا ایک دوسرا متبادل راستہ جو ہے وہ تیار کیا جائے گا۔ محترم خواتین و حضرات، گزشتہ روز یعنی 1 اکتوبر کل دوپہر کے وقت جو ہے اس پل کے دوسرے متبادل راستے پر جو ہے وہ کام شروع کیا گیا، اور الحمدللہ آج دوسرا دن ہے، 24 گھنٹے سے بھی کم وقت میں اس پل کے متبادل راستے کا جو ہے راستے کو جو ہے مکمل کر لیا گیا ہے، اور اس وقت جو ہے اس پل پر جو ہے متبادل راستے پر جو ہے ٹریفک جو ہے رواں دواں ہے، لائٹ ٹریفک اس وقت اس پر رواں دواں ہے، وہ پل پر جو ہے ٹریفک چل رہی ہے۔ یہاں میں ایک بات ضرور جو ہے آپ سے ذکر کرنا چاہوں گا کہ اگر خلوص نیت سے کسی کام کی نیت کر لی جائے، یقیناً مشکل سے مشکل کام بھی جو ہے وہ آسان ہو جاتا ہے۔ تو یہاں جو ہے اسسٹنٹ کمشنر نے بالکل قابل تعریف ہے جو انہوں نے کام کیا ہے، 24 گھنٹے سے بھی کم وقت میں اس متبادل راستے کا جو ہے وہ انہوں نے کام مکمل کیا، اور عوام کو جو پچھلے 2 ماہ سے شدید پریشانی میں مبتلا تھے ان کی پریشانی کا جو ہے ان کو وہاں سے نکالا اور ایک بڑا ریلیف جو ہے ان کو دیا۔ معزز خواتین و حضرات، میں یہاں آپ سے ایک بات ضرور شیئر کرنا چاہوں گا کہ جس ادارے میں ایک کام تھا، وفاقی ادارہ جس کے پاس تمام وسائل موجود، مشینری کے پاس موجود، وہ یہ کام جو اسسٹنٹ کمشنر نے ایک دن میں کیا، ان کو اتنا وقت کیوں لگ رہا ہے؟ کیا وجہ ہے کہ ان کو اتنا وقت لگ رہا ہے؟ اسی بارے میں جو ہے بات کریں گے۔ ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں سینئر صحافی ہیں، اور جب سے مونسون کا سیزن سٹارٹ ہوا اس کو وہ جو ہے مانیٹر کر رہے ہیں، اور تمام تر جو خبریں ہیں جو وہ اپنے اداروں تک پہنچا رہے ہیں اور صحافتی فرائض پر انجام دے رہے ہیں۔ اس بارے میں مزید بات کریں گے۔ ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں سید جاہد شاہ بخاری صاحب۔ بریک کے بعد ان سے مزید بات کریں گے۔ بریک لیتے ہیں اور گفتگو کا سلسلہ جو ہے بریک کے بعد مزید جو ہے جاری رکھیں گے۔ ویلکم بیک۔ گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں۔ ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں سینئر صحافی سید جاہد شاہ بخاری صاحب۔ جاہد شاہ صاحب، بہت بہت شکریہ، آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا۔ جاہد شاہ صاحب، یہ بتائیے گا، آپ شروع سے اس تمام صورتحال کو مانیٹر کر رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، فلڈز جو آئے اس کے بعد بڑے پیمانے پہ جو نقصان ہوا، کئی فصلیں تباہ ہو گئی، روڈ اسٹرکچر جو تباہ ہوا۔ ہم ندی پل کی اگر ہم بات کریں
تو کافی لوگوں کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑا جب یہ پل ٹوٹ گیا. لیکن کل جو اسسٹنٹ کمشنر نے اسٹیپ اٹھایا, جو کام کیا, اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں ریشم، بات یہ ہے کہ جب سے سیلابی ریلیں آئے اور اس کے بعد وزملا میں مختلف تباہیاں پھیل گئی، جس میں سے لوگوں کی رابطہ سڑکیں بھی بہ گئیں. ظاہر سی بات ہے، لوگوں کی رابطہ سڑکیں بہ جانے سے تو ان کے گھر میں جو کھانے پینے کی اشیاء ہے ان کی قلت پیدا ہو گئی، اور لوگوں کے جو دکانوں میں جو چیزیں پڑی ہیں تو ظاہر سی بات ہے ان کو بھی ایک موقع مل گیا. تو یہ بھی ایک مطلب پرتنش میں اضافہ کر دیا لوگوں نے اپنی جان بوجھ کے. حتیٰ کہ اگر آپ بات کریں اب ندی پل کے بارے میں، گزشتہ جو روز اسسٹنٹ کمشنر نے جو کام کیا ہے، حقیقت میں اس کو تو سراہنا چاہیے، کیونکہ ان کی حوصلہ افزائی ہوگی. اور ایسے افسران کمی ہمارے اس ضلع میں آتے ہیں، کیونکہ بدقسمتی یہ ہے کہ ایک تو سیاست نے سرکاری محکموں کو بھی اپنی آڑ میں لے لیے ہیں. یعنی NHA کی جانب سے اس روڈ کو کام کو شروع کیا گیا، تو ہم یہی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آیا پہلی جو پارٹی ہے انہوں نے احتجاج کیا، اس کے بعد محکمہ ہوش میں آیا اور خرگوش سے بیدار ہو کے اپنے کام کو جاری کیا. تو بہت سارے سوالات جنم لیتے ہیں. اگر گزشتہ روز اسسٹنٹ کمشنر صاحب نے جو عملی اقدامات کی ہیں، حقیقت میں ان کو سراہنا چاہیے. لیکن خیر عوامی ایشوز ہیں، عوام نے بھی ان کو خوب سراہا. سوشل میڈیا پہ بھی ہم نے دیکھے لوگوں نے اس کی حوصلہ افزائی کی، اور حوصلہ افزائی ہونی بھی چاہیے. دوسری جانب اگر ہم دیکھیں تو سرکاری جو انتظامیہ ہیں اگر وہ مخلصی سے کام کریں، اگر کسی طرح سے اسسٹنٹ کمشنر نے جو کام کر کے دکھایا ہے، اگر اسی طرح ہماری انتظامیہ، چاہے وہ ضلع انتظامیہ ہو، چاہے تحصیل انتظامیہ ہو، چاہے پولیس افسران ہو، اگر مخلصی سے کام کریں تو یہ عوامی ایشوز حل ہونا کوئی اتنا مشکل کام نہیں ہے. جب بندہ اسٹیپ اٹھاتا ہے تو اسٹیپ اٹھانے کے بعد ہی یہ سارے کام جو ہے وہ حل ہوتے ہیں. ماضی میں بھی ہم نے دیکھا بہت سے ایسے افسران یہاں پہ آئے جنہوں نے شروعات میں بہت اچھے کام کیے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ ابھی تک ان کو زیادہ وقت نہیں ہوا ہے اسسٹنٹ کمشنر کو؟ تو آپ کیا دیکھتے ہیں کہ کیونکہ آپ شاید ان سے ملاقات بھی آپ کو ہوئی ہوگی، تو آپ سمجھتے ہیں کہ آنے والے وقت میں ان کا اسی طرح کیونکہ ابھی تک جنہوں نے مسائل اٹھائے ہیں وہ ڈائریکٹ عوام سے ریلیٹڈ ہیں. مطلب کہ اگر آپ گزشتہ ہفتے کی بات کریں تو میڈیکل اسٹورز پہ انہوں نے کارروائی کی، جو ایک اچھا اقدام تھا. اور کل کا جو اقدام تھا وہ بھی ایک زبردست اقدام انہوں نے کیا، اور جس سے ایک پچھلے 2-2.5 ماہ سے جو عوام ایک مشکلات کا شکار تھی اس کو اس سے انہوں نے نکالا. تو آپ کیا دیکھتے ہیں کہ آنے والے وقت میں ان کے کام اسی طرح رہیں گے؟ کیا سمجھتے ہیں، کیا تجزیہ کریں گے اس پہ؟ دیکھیں جسے میں نے شروع میں ہی کہا تھا کہ یعنی انتظامیہ اگر مخلص ہو، چاہے وہ ضلع انتظامیہ ہو چاہے تحصیل انتظامیہ، اگر مخلصانہ طور پر اگر کام کرے تو یہ ان کے لیے کچھ بھی نہیں ہے. اکثر و بیشتر سوشل میڈیا، پرنٹ میڈیا، الیکٹرانک میڈیا پہ بھی ان چیزوں کی نشاندہی کروائی جاتی ہے، تو بعض اوقات ان پہ ایکشن بھی ہوتا ہے، بعض اوقات ان کو سنتے بھی نہیں ہیں. تو جہاں تک آپ نے بات کی ہے کہ یعنی اسسٹنٹ کمشنر سے آیا آپ کی ملاقات، تو آج تک میری اب تک تو اس سے ملاقات نہیں ہوئی ہے. جہاں تک سوشل میڈیا کے تھرو حال احوال ہے، جہاں تک اس سے رابطہ ہے، کہیں اگر کام ہوتا ہے مطلب جہاں اس کی جیسے کہ گزشتہ روز بھی اس نے اپنی جو کارکردگی دکھائی ہے، ظاہر سی بات ہے اس پہ بھی رابطے ہوئے. تو اسی وجہ سے میں یہی کہہ رہا ہوں کہ اگر ضلع انتظامیہ یا تحصیل انتظامیہ اگر مخلصانہ طور پر کام کرے، میڈیکل اسٹورز ہیں، واشر پر جو مہنگائی ہے، اور اس طرح جو رابطہ سڑکیں ہیں ان کو اگر فوری طور پر بحال کرتے ہیں تو یہ ضلع انتظامیہ اور جو تحصیل انتظامیہ ان کے لیے ضروری ان کا کام ہے. اور ان کی جو اگر اچھا کام کرتے ہیں تو ان کی حوصلہ افزائی ضروری ہونی چاہیے. اچھا ظاہر شاہ صاحب، ایک بات مجھے آپ بتائیں کہ آپ سینئر جرنلسٹ ہیں اور کافی چیزوں کو آپ فالو اپ کرتے رہتے ہیں، مانیٹر بھی کرتے رہتے ہیں. یہاں پہ ایک چیز مجھے اس کا ذکر کیجیے گا کہ یہ کام NHA کا ہے، جو ایک وفاقی ادارہ ہے جس کے پاس فنڈس موجود ہوتے ہیں. اور ظاہری بات ہے اس وقت پورے پاکستان میں ایک سیلابی صورتحال جو حالیہ بارشوں میں ہوئی ہے، لیکن اس کے باوجود کیوں اتنا سست روی سے کام جو یہاں پہ ہم ندی پل پہ جو کیا جا رہا ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ دیکھیں جیسے بات یہ ہے کہ یعنی گزشتہ روز جو اسسٹنٹ کمشنر نے کام کر کے دکھایا وہ تھا کہ اس کا اپنا کام نہیں ہے. ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ ضلع انتظامیہ ہے، تحصیل انتظامیہ ہے، تحصیل کا ایک سربراہ ہے. تو ظاہر سی بات ہے وہ CNW، ایریگیشن یا دوسرے جو ذمہ داران محکمہ ہیں ان سے رابطہ کرتے ہیں، جیسے کہ انہوں نے اگر NHA سے بھی رابطہ کیا ہوگا. حقیقت میں جو کام ہے وہ NHA کا کام ہے. مجھے یہی لگتا ہے کہ یعنی جو گزشتہ روز جو حالیہ جو سیلابی ریلے ہیں، تو سیلابی ریلے کے بعد ان کو دوبارہ کچھ فنڈ فراہم کیے گئے تھے. اس فنڈ کے بارے میں انہوں نے تھوڑا بہت کام کیا، اور اسی کام کے بعد ان کا اچانک دوبارہ وہی کام بند ہوا. تو اب ہم اس سے یہی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آیا محکمہ NHA دوبارہ کسی فنڈ کو
फंड के इंतजार में हैं, यानी बहुत सारे सवाल जन्म ले रहे हैं, बहुत सारे बातें लोगों के जहन में गर्दिश कर रही है। और अभी तक जो महकमा NHA का जो काम है वो सुस्त रवैये का शिकार है। जाहिर सी बात है, लोग हैं, सियासी लोग भी हैं, तो सियासी लोग भी यही इनसे अभी मुतालबा कर रहे हैं कि भाई आप इस जो कच्चा रास्ता है, इस कच्चे रास्ते को दोबारा बहाल करेंगे, तो कच्चे रास्ते को बहाल करने के बाद दोबारा यानी ये बैठ जाएगा। तो अब वो यही मुतालबा करें कि इस रास्ते को पक्का किया जाए। अभी पक्का करने के लिए, सिर्फ बनाने के लिए अभी बहुत सारे यानी अल्फाज आते हैं, हम नहीं कह सकते हैं अभी क्या हो। पक्का करने के लिए भी उनके पास फंड्स मौजूद हैं या फंड मौजूद नहीं है, वो किस तरह का काम करेंगे वला आलम, अल्लाह बेहतर जान सकता है। बहरहाल जो असिस्टेंट कमिश्नर ने गुज़िश्ता रोज जो काम करके दिखाया है उससे अवामी हलकों ने भी खूब सराहा है। और इसकी वजह से मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि जब इस पुल के गिरने के बाद जो मगरबी बाईपास है, मगरबी बाईपास पे एक छोटी सी गाड़ी का भी खराब होने से हमेशा बाईपास पर ट्रैफिक जाम रहता था, और उसमें इमरजेंसी की सूरत में जो एम्बुलेंसेस थी वो भी फंस जाती थी। अक्सर लोग वहीं जो 4-4-5 घंटे में खुद वहाँ पे फंसा रहा हूँ। जी बिल्कुल, मतलब यही है कि एम्बुलेंसेस फंस जाती थी, और लोगों के जो इमरजेंसी काम है, हो सकता है कुछ ऐसे लोग भी होते थे जो प्राइवेट गाड़ी में अपने इमरजेंसी मरीजों को लेके जाते थे, वो वहीं दम तोड़ देते थे। तो अक्सर व बेशतर बहुत सारे मसाइल, बहुत सी परेशानियों का सामना जो है इन 2 माह में हक के शहरियों को उठाना पड़ा है। तो इससे और भी बहुत सारी ऐसी शख्सियत होंगी जो जाहिर सी बात है, जैसे अभी तक बलूचिस्तान को मिलाने का तो तकरीबन मैं तो कहता हूँ कि हर तकरीबन मिनिस्टर ने यहाँ से तकरीबन ज्यादातर मिनिस्टरों ने इस पुल से गुजरना उनका हुआ होगा, और इस पुल की अहमियत को बाकायदा उसका अंदाजा वो लगा सकते हैं। हाँ बिल्कुल, देखें ये एक पुल का जो अरसा था वो आपने जैसे अपने प्रोग्राम में बताया कि आज से 62 साल पहले जो बनाई गई है, तो अब 62 साल का एक अरसा है, वो एक बहुत बड़ा अरसा है, उसकी हमारी यानी एक पैदाइश नहीं है। तो हाल ही में अभी आप देखें मगरब बाईपास जो बनाया गया है, मगरब बाईपास की पुल पर ये फर्स्ट सैलाबी रेल आया है, इस फर्स्ट सैलाबी रेल ने उसको बर्दाश्त नहीं किया। बिल्कुल, आप देखें तो रोड जगह जगह से डैमेज हो चुका है। तो कहने का मकसद ये है कि यानी पहले की जो मटेरियल है और आजकल की जो मटेरियल में काफी बहुत सारा फर्क है। अभी जो ये 150 फीट जो गिर गया है, अभी जब इसको 150 फीट को जब बनाएंगे दोबारा, तो उसका भी आपने दोबारा वापस सर्वे आप करेंगे, आप देखेंगे। नहीं, वो उन्होंने जब वो आए थे चेयरमैन खुर्रम आगा साहब, उन्होंने उस पुल को गिरा कर एक नए पुल को मतलब सिरे से नए पुल बनाने का जो उन्होंने मंजूरी दी है, तो नया पुल जो है बनाया जाएगा। देखना है तो काम कब स्टार्ट होगा। पहले कभी भी इस तरह की सलाह नहीं है। तो ये सैलाब आया, इसी सैलाब में भी लोग अक्सर और बेशतर मैसेजेस दे रहे थे, आपकी इंतजामिया भी मैसेजेस दे रही थी कि भाई लोगों को बोलें कि हेवी सफर ना करें। और इस हेवी सफर के ना होने से मुख्तलिफ जो, क्योंकि यहाँ आपको पता है आप सनदी शहर है, यहाँ कंपनी इंडस्ट्रियल एरिया भी इसमें बहुत सारी ऐसी फैक्ट्रियां हैं जिनका अचानक आमदोरफ्त आना जाना ये सारा कुछ बंद होने से ना तो इनका माल वहां पहुंच सकता था, ना माल इन कंपनी तक पहुंचता था। तो इस वजह से बेरोजगारी में भी खातों का इजाफा। बिल्कुल, जो इस रोड पे जो कारोबारी दुकानें थी या जो कारोबारी हजरात थे वो भी से शदीद मुतासर थे। बहुत बहुत शुक्रिया जायशा, आपने हमें अपना कीमती वक्त दिया। ख़वातीन हज़रात, हमारी ये कोशिश होती है कि जो अफसर अच्छा काम करे तो हम उसको जरूर हाईलाइट करें, उसकी हौसला अफजाई करें ताकि वो मजीद बेहतर काम कर सके। मैं यहाँ कुछ अफरान का भी जिक्र आपसे करना चाहूँगा, जबकि कुछ सियासी अफराद का भी आपसे जिक्र करना चाहूँगा। अगर मैं ऐसा ना करूँ तो उनके साथ ये नाजायज होगा। मैं यहाँ पे जो है BDA के अफसरान सलाउद्दीन साहब हैं, उनका वो भी कल रात से जो वहाँ पे मौजूद थे और तमाम तर जो इंतजाम के जायजा ले रहे थे, काम कर रहे थे वहाँ पे। इसके अलावा जमीयत उलमा इस्लाम के शाह मोहम्मद सिद्दीकी की अगर मैं बात करूँ तो उनका काफी रोल इसमें रहा है, और वो कल रात सारी रात उन्होंने जो है वहाँ अपने पुल के मुतबादिल रास्ते पर गुजारी है। उन्होंने जो है लोडर, डंपर और जो दीगर जो पाइप उसमें लगे हैं वो भी उन्होंने जो है फराहम किए हैं। तो ये बहुत अच्छा इकदाम है जो असिस्टेंट कमिश्नर के एक छोटी सी कोशिश ने आज हक के शहरियों को इतनी बड़ी मुश्किल से जो है वो निजात दिलाई है। तो आज का प्रोग्राम यहीं तक था, फिर मिलेंगे किसी नए प्रोग्राम में किसी नई शख्सियत के साथ, किसी नए मौजू के साथ। तब तक अपने मेजबान मोहम्मद ज़ीशान को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज।